अस्सलाम वालेकुम। आपने अक्सर वालिदैन को कहते सुना होगा कि हमारे बच्चों की एमडी कैट की बहुत अच्छी तैयारी थी और हमने उन्हें नामवर इदारे में दाखिला दिलवाया था, जहाँ उनकी बहुत अच्छी प्रैक्टिस हुई और वो टेस्ट देने के लिए फुली प्रिपेयर थे। लेकिन टेस्ट देने के दौरान पता नहीं उनके साथ क्या हुआ कि उनका स्कोर नहीं आ सका। अमूमन अक्सर बच्चे टेस्ट के दौरान टेंशन में आ जाते हैं, जिसकी वजह से वो अपने टेस्ट में परफ़ॉर्म नहीं कर सकते और आपका स्कोर कम हो जाता है। जी, तो आज आपका एमडी कैट का टेस्ट है। आपने बहुत अच्छी तैयारी भी की है, टेस्ट की प्रैक्टिस भी की है और आपने टेस्ट से पहले भरपूर नींद भी ली है। तो अब रह गई टेस्ट की टेंशन। तो टेस्ट की टेंशन पर भी काबू पाया जा सकता है। आज इस वीडियो में हम आपको बताएँगे कि आप एमडी कैट के टेस्ट की टेंशन को किस तरह से ख़त्म कर सकते हैं और अपने टेस्ट में 100% मार्क्स हासिल कर सकते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि टेस्ट की रात आपको क्या करना चाहिए। टेस्ट की रात टेस्ट की रात आपको जल्द सो जाना चाहिए और रिलैक्स करना चाहिए। जैसे कि आपने देखा होगा कि जब भी कोई एथलीट ने अगले दिन किसी मैराथन में हिस्सा लेना हो, तो उन्हें स्ट्रिक्टली इंस्ट्रक्शंस होती हैं कि आपने 1 दिन पहले रेस्ट करना है, कोई प्रैक्टिस नहीं करनी। इसी तरह अगर आप रिलैक्स करेंगे, तो आप नेक्स्ट डे फ्रेश माइंड के साथ टेस्ट देने जा सकते हैं। अगर आप सारी रात मोबाइल पे लगे रहेंगे या इंटरनेट पे बैठे रहेंगे या कंप्यूटर यूज़ करेंगे या आप ये भी चाहेंगे कि मैं मज़ीद पढ़ लूँ, इससे आपका ज़हन थक जाएगा और सुबह आप फ्रेश माइंड के साथ टेस्ट में परफ़ॉर्म नहीं कर सकेंगे। टेस्ट की रात ये चंद छोटे-छोटे काम आपने करने हैं और उसके बाद आपने सो जाना है। सबसे पहला काम जो रात को आपने करना है, वो अपना डिनर आपने इन टाइम कर लेना है। आपने घर का बना हुआ सिंपल खाना खाना है, आपने बाज़ार की कोई चीज़ इस्तेमाल नहीं करनी, कि जैसे बच्चे पिज़्ज़ा, बर्गर इस तरह की चीज़ें खाते हैं, ये नहीं खानी क्योंकि बाज़ औक़ात इनको खाने से तबीयत ख़राब हो सकती है, तो सुबह आप टेस्ट में परफ़ॉर्म कैसे करेंगे? सिंपल खाना खाएँ और रिलैक्स करें। दूसरे नंबर पर आपने सुबह के लिए अपना बैग तैयार करना है। बैग में आपने अपना एडमिशन कार्ड, ओरिजिनल आईडी कार्ड और अपनी स्टेशनरी रखनी है। इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह चेक करके कि कोई चीज़ मिसिंग तो नहीं है, इन्हें कंप्लीट करके बैग आप अपने सामने रख लें। तीसरे नंबर पर जो बहुत ही अहम काम है वो ये है कि आपने अपने टेस्ट सेंटर को विज़िट करके आना है। आप अपने वालिदैन के साथ या दोस्तों के साथ, किसी के साथ भी टेस्ट सेंटर को विज़िट करके आएँ। आप देखें कि आपका सेंटर किस जगह पे बना है और आपको वहाँ जाने के लिए कौन-सा रास्ता इख्तियार करना है और किस तरह से जाना है। शाम को आप टेस्ट सेंटर पे विज़िट करके आने के बाद, आप सुबह के लिए अपना प्लान करें कि आपने किस सवारी पर टेस्ट सेंटर जाना है और किस तरह से जाना है और किन लोगों के साथ जाना है। जब आप रात को ही अपने जाने की तैयारी करके सोएँगे, तो सुबह आपको जाने में कोई परेशानी नहीं होगी। जी, तो आज टेस्ट का दिन है। सुबह आप अर्ली मॉर्निंग उठें, नमाज़ पढ़ें और उसके बाद नहाकर फ्रेश हो जाएँ। फ्रेश होने के बाद आप एक हेल्दी ब्रेकफ़ास्ट करें। ब्रेकफ़ास्ट करने के बाद आप रिलैक्स हो जाएँ। उसके बाद कम से कम आधा घंटा पहले आप टेस्ट सेंटर पहुँचे, ताकि आपको पता है कि जब टेस्ट वग़ैरह कोई किसी जगह कंडक्ट होता है, तो वहाँ रश और ट्रैफ़िक का रश वग़ैरह होता है, जिसकी वजह से आपको पहुँचने में दिक्कत या देर हो सकती है। तो इसलिए आप टाइम पे घर से निकलें और आधा घंटा पहले वहाँ पहुँचे। फिर वहाँ पहुँचने के बाद आप अपना रूम चेक करें कि किस रूम में आपको रोल नंबर अलॉट हुआ है। आप अपनी जगह वग़ैरह देखें, सीट देखें कि कंफर्टेबल है और उसके बाद आप साइड पे खड़े हो जाएँ। वहाँ पर मौजूद लोगों के साथ ज़्यादा घुलने-मिलने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इस दौरान बहुत से लोग ग्रुप्स बनाकर अजीब किस्म की टेंशन्स वाली बातें करते हैं। तो इन बातों से आपको दूर रहना है और आपने रिलैक्स रहना है। आपने किसी की बातों पे तवज्जो नहीं देनी, इस दौरान आपने अपने ज़हन में रखना है कि आपने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है कि अल्लाह ताला ने सब लोगों को डिफरेंट सलाहियतों से नवाज़ा है, तो आपने भी अपनी पूरी कोशिश की है
اور آپ اسے اٹیمپٹ کریں گے. اگر یہ نہیں بھی ہوتا تو اس میں پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے. آپ میں بھی کسی اور فیلڈ میں سوٹیبل ہوں یا نیکسٹ ٹائم جب آپ اٹیمپٹ کریں تو آپ اس سے بہتر پرفارم کر سکیں گے. تو اس لیے آپ جتنے زیادہ ریلیکس ہوں گے آپ کا ٹیسٹ اتنا ہی اچھا اٹیمپٹ ہوگا اور آپ کی پرفارمنس اتنی ہی اچھی ہوگی آپ کے لیے. جیسے ہی ٹیسٹ کا ٹائم ہو آپ اندر جائیں, اپنی سیٹ پہ بالکل ریلیکس بیٹھیں. اس کے بعد جیسے ہی آپ کو ٹیسٹ ملتا ہے آپ نے ہیف ہیزرڈ نہیں مچانی, آپ نے پریشانی ظاہر نہیں کرنی کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے, اور آپ نے کنفیوز نہیں ہونا. آپ نے ٹیسٹ لے کے ریلیکس انداز میں اپنی ٹیبل پہ رکھنا ہے. ٹیبل پہ رکھنے کے بعد آپ اسے سیکشن نمبر 1 اس کا کھولیں اور اسے سکون سے ریڈ کریں اور اسے سالو کرنا شروع کریں. اس میں جو کوشچن آپ کو نہ آئے آپ اسے اسکپ کر دیں, نہ کہ آپ اس پہ ٹائم ویسٹ کرتے رہیں, اور جب آپ کو فیل ہوگا کہ آپ کا ٹائم زیادہ گزر گیا ہے تو آپ ٹینشن میں آئیں گے اور آپ باقی کے پیپر کو خراب کرنا شروع کر دیں گے, جس کی وجہ سے آپ کی ٹیسٹ میں پرفارمنس اچھی نہیں آئے گی. آپ نے کوشچن سالو کرنا شروع کیا, جب آپ کا سیکشن 1 کمپلیٹ ہو گیا تو اس کو آپ ایک دفعہ ریوائز کر لیں کہ جو کوشچن آپ نے اسکپ کیے تھے ان کو دیکھ لیں ایک نظر. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ وہ کوشچن آپ جب دوبارہ دیکھتے ہیں تو آپ کو فیل ہوتا ہے کہ یہ تو بہت آسان تھا اور مجھے آتا تھا, تو آپ اسے اس وقت اٹیمپٹ کر لیں, کیونکہ بعض اوقات امیڈیٹلی آپ کے ذہن میں نہیں آتا کہ اس کا آنسر کیا ہوگا اور آپ ٹینشن لینا شروع کر دیتے ہیں. جب آپ ریلیکس ہو کے اس کوشچن کی طرف واپس آتے ہیں تو وہ کوشچن آسانی سے سالو ہو جاتا ہے. اگر پھر بھی وہ کوشچن سالو نہ ہو تو اسے چھوڑ کر سیکشن 2 کی طرف بڑھ جائیں. اسی طرح آپ اپنی باقی کا ٹیسٹ کمپلیٹ کریں اور باقی سیکشنز کو کمپلیٹ کر کے اب آپ ببل شیٹ فل کرنے کی طرف آئیں. آپ ببل شیٹ کو اپنے سامنے بڑے سکون سے رکھیں اور آپ پہلے اس کا سیکشن چیک کریں کہ آپ نے کون سے سیکشن کی فل کرنی ہے, اور ساتھ ہی آپ اپنی جو کوشچن پیپر ہے اس کی جو کی ہے جو کوشچن پیپر ہے اس کو ساتھ رکھیں. اب آپ بڑی سکون سے پہلے 5 کوشچنز کی فل کریں. جب آپ دیکھیں کہ آپ نے 1 to 5 کوشچن کی فل کر لی ہے تو پھر آپ نیکسٹ 6 to 10 کی کریں. اسی طرح 5 کوشچن کے پورشن کی آپ کی فل کریں, کیونکہ بعض اوقات بچے ایک دم سے کوشچن نمبر 1 سے سٹارٹ ہوتے ہیں اور اینڈ تک جاتے ہیں, جس کی وجہ سے اگر ایک کوشچن اوپر نیچے ہو جائے تو ان کی پوری کی غلط ہو جاتی ہے. جب آپ 5 کوشچنز کریں گے, اگر کہیں بیچ میں کوئی غلطی ہو بھی جائے گی تو آپ کے 1-2 کوشچن غلط ہوں گے, نہ کہ آپ کی پوری کی غلط ہو جائے, جس کی وجہ سے آپ ٹینشن میں آ کر دوسرے سیکشنز کی بھی غلط کر دیتے ہیں اور آپ کا ٹیسٹ میں رزلٹ 0 ہو جاتا ہے. ببل شیٹ فل کرنے سے پہلے آپ ٹائم دیکھیں کہ اگر آپ کے پاس ایکسٹرا ٹائم بچ گیا ہے تو آپ اس ٹائم میں ایک دفعہ دوبارہ سے اپنا کوشچن پیپر ریوائز کریں. جب آپ کوشچن پیپر ریوائز کریں گے تو اس میں سے کچھ ایسے کوشچن آپ کو ملیں گے جو آپ کو فیل ہوگا کہ یہ آپ نے غلط اٹیمپٹ کیے ہیں اور آپ انہیں کریکٹ کر لیں گے, اور جو کوشچن آپ نے اسکپ کیے تھے انہیں آپ نے بالکل بھی چھوڑنا نہیں ہے, کوشچنز کو بھی اٹیمپٹ کرنا ہے. کیونکہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اس کوشچن کو آپ نے دیکھا, اس میں سے 1 یا 2 آپشنز آپ کو ایگزیکٹ پتا ہوتی ہیں کہ یہ غلط ہے, انہیں آپ کراس کر دیں. اس کے بعد جو ریمیننگ آپشنز ہوتی ہیں وہ 2 ہیں بچتی, اور آپ کنفیوز ہے کہ ان دونوں میں سے پتہ نہیں کون سا ہے, تو پھر اس کو آپ اللہ تعالیٰ کے بھروسے پر نشان لگا دیں. بعض اوقات آپ کی قسمت اتنی اچھی ثابت ہوتی ہے کہ آپ کے جو اس طرح سے آپشنز لگائے ہوئے ہوتے ہیں وہ تقریباً ٹھیک ہوتے ہیں, تو اس لیے آپ اس کے بعد پھر آپ ببل شیٹ کو فل کریں. ببل شیٹ کو فل کرنے کے بعد آپ اسے سائڈ پہ رکھیں اور بڑے سکون کے ساتھ کمرہ امتحان سے باہر آ جائیں. اگر آپ ان احتیاطوں کو مد نظر رکھیں گے تو آپ کی ٹیسٹ میں پرفارمنس بہت اچھی رہے گی اور آپ کو 100% کامیابی حاصل ہوگی. اور آپ اگر ٹینشن پر قابو پا لیں گے, جو میجر ایشو ہوتا ہے بچوں کو ٹیسٹ کے دوران, تو سب سے بہتر ہوگا یہ آپ کے لیے اور آپ کی پرفارمنس بہت اچھی ہوگی اور انشاءاللہ آپ اچھے نمبر حاصل کریں گے. اگر آپ مزید گائیڈ لائن چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو وزٹ کریں.